अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं ज़ायदा फैमिली किचन में आपको वेलकम करती हूँ। आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो होममेड डोनट्स हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक बटन को क्लिक करें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें। इससे आपको मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने को मिलेगी। डो बनाने के लिए मुझे चाहिए ऑल पर्पज़ फ्लोर 2 कप, ईस्ट 7 ग्राम, बटर 40 ग्राम, एग 1 पीस है, शुगर 2 टेबलस्पून है, मिल्क 240 ml है, चोको सिरप मेरे पास 1 कप है, स्ट्रॉबेरी सिरप 1 कप है और डिफरेंट कलर्स के जो स्प्रिंकल्स हैं वो डेकोरेशन के लिए हैं। जो बटर एग और वो है रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए और जो मिल्क है वो वार्म होना चाहिए। सबसे पहले मैं वार्म मिल्क डाल रही हूँ, ये 1 कप है। शुगर डाल देंगे, 1 एग, ईस्ट और ये सॉल्ट है। इसको हम अच्छे से फेंट लेंगे। आप चाहें तो इसको 5 मिनट के लिए इस मिक्सचर को आप ढक के रख दें, तो उसके बाद आप इसमें मैदा डाल के तो इसका डो बना लें। अब मैं हाफ़ पोर्शन डाल के थोड़ा थोड़ा तो इसको अच्छे से मिक्स करती जाऊंगी ताकि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। एकदम से डालेंगे तो मिक्सिंग मुश्किल हो जाएगी। तो अगर आप मशीन से बना रहे हैं तो वो तो ठीक है, लेकिन हैंड से करने में ये कि थोड़ा थोड़ा डालेंगे तो अच्छा सा डो बन जाएगा। अभी मैं स्पैचुला यूज़ कर रही हूँ, तो फिर बाद में जब इसका डो बनाना होगा तो फिर अच्छे से हाथों से इसे कर लेंगे। और डो बना के मैं स्पैचुला से अच्छी तरह पहले इसको जो बटर है इसको रब करेंगे। और अभी मैं इसे मैंने मैट पे रख लिया डो को। और 5 मिनट अच्छे से इसको मैं स्ट्रेच करूँगी। से 5 मिनट से ज़्यादा नहीं हम करेंगे, बस इतना 5 मिनट में इतना अच्छा स्ट्रेच करेंगे कि अच्छा से एक डो बन जाए। और अभी मैं इसे 2 घंटे के लिए फॉर्म प्लेस पे रख दूँगी। और ये देखें 2 घंटे के बाद इसको अच्छे से ये फॉर्म हो गया। तो अभी मैं इसको दोबारा से इसका डो बना रही हूँ ताकि जो अंदर जितनी भी एयर है वो निकल जाए। मैट पे भी मैं इसको तकरीबन 5 मिनट अच्छे से दोबारा से इसका डो बना रही हूँ। इसको तकरीबन अच्छी तरह ऊपर नीचे करेंगे इसको ताकि अच्छा सा डो बन जाए। और मैं स्मॉल साइज़ में बना रही हूँ डोनट्स, तो जो हाफ़ है वो मैं फ्रीज़र में रख दूँगी दोबारा इसको ढक के, तो ज़िपर में डाल के फ्रीज़ कर दूँगी। और जब मुझे कुछ नया बनाना होगा तो आधा घंटा पहले बाहर निकाल के रख दूँगी, तो फिर हम कुछ भी उससे बना सकते हैं। अगर आपको बिग साइज़ में चाहिए तो आप पूरा डो यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसको अच्छे से बेल के एक अच्छी सी इसका बिग सी एक इसकी रोटी जैसे बना लेंगे। और इतना इसकी मोटाई होनी चाहिए। और फिर आपके पास अगर डोनट्स का अगर कटर है तो ठीक है, अगर नहीं है तो मैं जैसे घर में शार्प होते हैं सर्कल में, किसी भी आप बोतल का ढक्कन जो होता है वो ले सकते हैं। तो आप इस तरह इसके बना के सर्कल्स, और जो इसका मिडल पार्ट है वो मैं शार्प मेरे पास एक छोटा सा था स्मॉल बॉटल का, तो मैं उसके जो ढक्कन था उसका कवर था उसके साथ इसका होल कर रही हूँ।
اور جو ایکسٹرا ہے اس کو ہم دوبارہ سے بنا کے تو اس کو بول بنائیں گے، تو پھر ہم دوبارہ سے اس کے ڈونٹس بھی بنا سکتے ہیں۔ اور اس کے جو اسمال پارٹ ہیں آپ چاہیں تو دوبارہ سے مکس کر کے بال بنا لیں، نہیں تو اس کے اسمال ڈونٹس بھی آپ بنا سکتے ہیں۔ یہ دوبارہ سے میں اس کا ایک بال بنا لوں گی، اور جو اسمال تھے وہ میں نے مکس نہیں کیے، میں اسمال ڈونٹس بھی بناؤں گی، اور 10 منٹ کے لیے میں اسے کور کر کے رکھ رہی ہوں تاکہ دوبارہ سے اچھے سے فارم ہو جائیں۔ تو دیکھیں ہاف ٹو سے ہم نے تقریباً 10 سے 12 بنا لی ہیں، تو وہ اب آپ کی اپنی چوائس ہے، آپ کو فل چاہیے یا ہاف سے۔ اور میں ابھی یہ دوسری شیپ کا کٹر لے رہی ہوں، تو مجھے اس میں ہول نہیں کرنا، مجھے یہ باؤل جیسے جو ہوتے ہیں میں اس کے بغیر ہول کے بنا رہی ہوں۔ ابھی اس میں سے وہ بچ کے تو میں دوبارہ اس کو فوائل باؤل بنا لوں گی اس کا۔ اور وہ جو آئل ہے وہ زیادہ مطلب بوائلنگ نہ ہو، میڈیم پہ ہو، زیادہ کھولتے ہوئے میں ڈالیں گے تو ایک دم سے وہ براؤن ہو جائیں گے اور اندر سے کچے رہ جائیں گے۔ اور آہستہ آہستہ یہ خود ہی، کیونکہ یہ اسمال ڈونٹس ہیں تو اتنے زیادہ یہ نہیں پھولیں گے، لیکن اتنا ہی اس کا رہے گا سائز جو ہے پھولنے کا۔ بس ہم نے کلر زیادہ ڈارک نہیں کرنا، جو بلیکش کلر ہوتا ہے وہ نہیں ہونا چاہیے۔ بس اب اس پوائنٹ پہ ہم اسے نکالتے جائیں گے۔ اور یہ جو میں نے اینڈ والے بنائے تھے یہ بغیر ہول کے، اب آپ کی مرضی، آپ اس کو ایسے بھی شوگر کوٹ میں کر کے کھا سکتے ہیں، نہیں تو اس کے اندر فلنگ کر سکتے ہیں۔ فلنگ والے میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی جب بناؤں گی۔ ابھی فی الحال میں نے صرف سمپل والے بنائے ہیں۔ تو یہ دیکھیں اتنے اچھے سے یہ پھول گئے ہیں۔ اور یہ اسمال والا تھا، میں نے آپ کو دکھانے کے لیے بنا، جو اسمال تھے وہ تھوڑا اس کو ہینڈل کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو بس اب اس کو بھی نکال لیں گے۔ اور یہ اسمال والے ہیں، یہ میں نے اپنی چھوٹی بیٹی کی فرمائش پہ بنائے تھے، اس کو سمپل کھانے تھے، چاکلیٹ اور اس طرح پر سیرپ کچھ بھی نہیں چاہیے تھا۔ یہ دیکھیں بالکل ریڈی ہے یہ ابھی ہماری کوٹنگ کے لیے۔ اور یہ میرے پاس ہرشی کا سیرپ تھا، میں نے خود سے چاکلیٹ نہیں بنائی اسپیشل، تو وہ تھا تو میں نے وہی یوز کی ہے۔ آپ کے پاس نہیں تو آپ چاکلیٹ سیرپ جو بناتے ہیں خود سے وہ بھی بنا سکتے ہیں، اسے اپنی مرضی سے اسپرنکل کے ساتھ آپ اسے ڈیکوریٹ کر لیں۔ اگر آپ کے پاس ایک ہی گھر میں تو ایک سے آپ بنا سکتے ہیں، میرے پاس تینوں چیزیں نہیں تو اس لیے میں نے تینوں ملٹی کلر بھی یوز کیا ہے۔ یہ پلین والے ہیں، اور جو دوسری پلیٹ میں وہ وائٹ چاکلیٹ اور بلیک چاکلیٹ ہے۔ اور یہ ہرشی کا یہ بھی اسٹرابری سیرپ ہے، اوپر آپ ملٹی کلر کے لگا دیں اگر آپ کو پسند ہے تو۔ بچوں کو یہ ایسی چیزیں بہت پسند آتی ہیں۔ اور جو اسمال والے تھے وہ بھی میں نے 1-2 بنا کے رکھ لی ہیں۔ تو دیکھیں ہمارے یہ مزیدار ڈونٹس بالکل ریڈی ہیں سرو کرنے کے لیے۔ فیڈ بیک میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ریسیپی کیسی لگی، اور پلیز ویورز جو نیو دیکھنے والے وہ میرا چینل بھی سبسکرائب کر دیں۔ انشاءاللہ پھر جلد نئی ریسیپی کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔ Hello viewers, if you like my mama videos, please subscribe and share with your friends. Thank you.